बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्रोग्राम ज़ंजीर दिल के साथ मैं हूँ शादाब रियाज़। और नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में बात करेंगे डॉक्टर अब्दुल बासित एडवोकेट, उनके हवाले से। उनकी जो खिदमात थी अदल के लिए, इंसाफ के लिए बेशुमार हैं। 2 रोज़ 3 रोज़ कबल उनका इंतकाल हो गया और उसके बाद बहुत से वकला जो है वो दुखी दिखाई दिए, बहुत ज़्यादा। क्योंकि डॉक्टर साहब की खिदमात के हवाले से अगर हम बात करें तो उनको खराज अकीदत पेश करने के लिए आज हम ये खुसूसी प्रोग्राम सिर्फ इस टॉपिक के ऊपर, इसके ऊपर करेंगे कि लोग उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं, सहाफ़ी उनसे कितनी मोहब्बत करते हैं, उनके जो कोलीग्स हैं वो कितनी मोहब्बत करते हैं। सबसे पहले तो मैं बताना चाहूँगा कि डॉक्टर अब्दुल बासित साहब मरहूम एडवोकेट जो थे, उन्होंने पहली मरतबा उर्दू में दलाइल देने का जो है वो रुझान किया। क्योंकि ज़ाहिर है इससे पहले तो जितने भी हमारे दोस्त थे वकला साहिबान, उनकी कोशिश थी कि इंग्लिश के अंदर कम अज़ कम जो सुपीरियर कोर्ट्स हैं वहाँ पर दलाइल दिए जाएँ। लेकिन डॉक्टर अब्दुल बासित साहब जो कि इंग्लिश पर भी बहुत अबू रखते थे, लेकिन उन्होंने अपनी ज़ुबान को हमेशा तरजीह दी और उन्होंने सुप्रीम कोर्ट में, हाई कोर्ट में उर्दू में दलाइल देने का जो है रिवाज डाला और रिसर्च करके बेहतरीन दलाइल देते थे। और दलाइल के दौरान उनकी जो उर्दू थी वो इतनी खूबसूरत उर्दू थी कि एज अ रिपोर्टर जब डॉक्टर बासित साहब का हमें पता लगता था कि वो फ़लाँ कोर्ट के अंदर आर्गूमेंट्स कर रहे हैं, तो हम सिर्फ इस बुनियाद पर जाके बैठ जाते थे कि हम वहाँ से सीखेंगे। इसी तरीके से वकला जो हैं वो भी उनसे सीखते थे, किताबें भी उन्होंने लिखी और उर्दू के लिए काफ़ी ज़्यादा काम किया। इसके अलावा एक और ख़ास चीज़, इंसानी हकूक़ के लिए भी डॉक्टर साहब की बेशुमार खिदमात थी। अब एक लंबा दौर उनका जो है वो इन हाई कोर्ट के ऐवानों में, सुप्रीम कोर्ट के ऐवानों में उन्होंने गुजारा। बेशुमार अगर आप चले जाएंगे तो आज भी उनके जो स्टूडेंट्स हैं, उनके जो शागिर्द हैं वो वहाँ पर मौजूद हैं। जज साहबान उनके साथ बड़ी रिस्पेक्ट के साथ बात करते थे। हमारे साथ स्टूडियो में भी मौजूद हैं ग़ुलाम अब्बास एडवोकेट साहब, जो पिछले 8 साल से डॉक्टर बासित साहब के साथ मौजूद थे। इसके अलावा हम टेलीफोन लाइन पे अमजद परवेज़ एडवोकेट साहब को भी लेंगे, जो माशाल्लाह बड़ा नाम है उनका। जितने भी बड़े पॉलिटिकल केसेस हैं नैब के अंदर हैं, आप उनको स्क्रीन पे भी देखते होंगे, आप उनकी गुफ्तगू भी सुनते होंगे। अच्छा, यहाँ ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। जी, ग़ुलाम अब्बास साहब आपसे स्टार्ट करते हैं। 8 साल की आपकी उनकी रफ़ाकत रही। मैंने तो आपको एक बताया कि बाहर उनका क्या रवैया था, कैसे वो लोगों से मोहब्बत करते थे और लोग उनसे मोहब्बत करते थे। आज मुल्क सल्तनत की जानिब से, कैपिटल टीवी की जानिब से ये जो प्रोग्राम ग़ुलाम अब्बास साहब किया जा रहा है, ये प्रोग्राम हम डॉक्टर साहब को खराज अकीदत पेश करने के लिए कर रहे हैं। और ये पहली मरतबा इस 7 साल से ये प्रोग्राम मैं कर रहा हूँ। ऐसा हुआ है कि हम किसी जो वकील हैं या कोई भी शख्सियत हैं उनके लिए हम ये प्रोग्राम कर रहे हैं जो टोटली उनके ऊपर होगा। जी जी शादाब भाई, बहुत शुक्रिया। मैं आपका और खसूसी तौर पे कैपिटल टीवी का बेहद मशकूर हूँ कि जिन्होंने डॉक्टर अब्दुल बासित साहब पे ये आज प्रोग्राम जो है उनको खराज अकीदत पेश करने के लिए मुनक़िद किया। आपका बेहद शुक्रिया। और डॉक्टर साहब के हवाले से तो मेरे पास यकीन जाने ऐसे कोई अल्फाज नहीं हैं। मैंने चूँकि डॉक्टर साहब के साथ एक बहुत लंबा अरसा गुजारा, 8 साल का, और उसके साथ सिर्फ मैं ये नहीं कि उनके साथ मैं कोर्ट में रहा, ऑफिस में रहा, मैंने उनके साथ बहुत ज़्यादा ट्रैवल किया। इस्लामाबाद गया, पेशावर, कराची, हर जगह जहाँ भी जाते थे मुझे साथ लेके जाते थे। तो मैं समझता हूँ मुझे। अच्छा ग़ुलाम अब्बास साहब, अमजद परवेज़ साहब हमारे साथ लाइन पे हैं, उनसे भी डिस्कस करें, आपसे भी गुफ्तगू का सिलसिला जो है वो जारी रखेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जी अमजद साहब, बिल्कुल अल्हम्दुलिल्लाह। आपको याद होगा वो एहतसाब अदालत के ऐवान, डॉक्टर बासित साहब के साथ आप का आगाज़, और अब उनका इंतकाल हो गया। ज़ाहिर है आप भी रंजीदा हैं। मैं इससे पहले हाई कोर्ट बार गया, मैंने बेशुमार देखा वकला जो है वो रंजीदा हैं। तो आप उनके हवाले से क्या कहेंगे, उनको क्या खराज अकीदत पेश करेंगे? देखिए जी, चूँकि मैं तो उनका शागिर्द हूँ और मैंने जो है इस पेशे में आँख ही उनकी गोद में खोली थी, तो मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा अफसोस और दुख जो है, अगर मुबालगा ना हो तो उनकी फैमिली के बाद मुझको है। बेशक डॉक्टर साहब जो है वो एक बहुत शफीक उस्ताद थे और जो उनका जूरिस्प्रूडेंशियल नॉलेज है आज 20 साल वकालत में पूरे करने के बाद जब मैं वापस मुड़ के देखता हूँ और उनका मुवाजना करता हूँ उनके दूसरे हम असर वकला से, तो डॉक्टर साहब को मैं बहुत सारे हवालों से, ख़ास तौर पे जो
लीगल जूरिस्प्रूडेंस है उसमें बहुत सारे लोगों से बहुत आगे देखता हूँ। एक अच्छा उस्ताद होने के साथ साथ मैंने उनको इंसान दोस्त भी पाया। वेलफेयर के काम भी वो लोगों से छुप के बगैर रियाकारी किए बहुत करते थे। बार रूम में उनके बारे में मशहूर था कि वो किसी की चाय के कप के पैसे नहीं देते। ये उनकी शख्सियत का एक पहलू था। और वो आयरनिकली नहीं देते थे कि मैंने कोई इलेक्शन लड़ना है, लेकिन ऑन दी अदर हैंड जो लोग मुस्तहिक थे, उनके इल्म में थे, उनकी वो बहुत मदद किया करते थे, उनके बहुत काम आते थे। तो जब हम कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री जो है पाकिस्तान की उसको उठा के देखते हैं और कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री से रिलेटेड जो केसेस हैं उनको स्टडी करते हैं, तो डॉक्टर साहब का बहुत बड़ा कंट्रीब्यूशन है पाकिस्तान में। बड़ी बड़ी तरामीम पे जो अदालते उज़्मा के फैसले आए हैं मुख्तलिफ कवानीन की वायरिस को चैलेंज करने के हवाले से, मैं कहूँगा कि ही वॉज ए जिम ऑफ, मुझे कहना चाहिए कि वो मुरक्कब थे बहुत सारी खूबियों का। और उन्होंने हमेशा अपनी एक पेशावर वकील के तौर पे जो पहचान है उसको कायम रखा है। और कोई भी उनके पेशावराना वकील होने के हवाले से उनकी शख्सियत के बारे में सवाल नहीं कर सकता। हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको गरीक रहमत करे, उनके दर्जात बुलंद करे। बहुत शुक्रिया, सब्र जमील अता फरमाए। बहुत शुक्रिया अमजद भाई, आपने खसूसी तौर पर आपसे मैंने रिक्वेस्ट की थी कि डॉक्टर साहब के ऊपर हम प्रोग्राम कर रहे हैं, आपने हमें वक्त दिया और अपने जज्बात का इजहार किया। जी गुलाम अब्बास साहब। जी शादाब भाई, मैं ये अर्ज़ कर रहा था कि डॉक्टर साहब के हवाले से अगर वकला और जो है वकालत की बात की जाए तो यकीनन ये कहना गलत ना होगा कि वकालत की एक जामिया जो है, वकालत साहब डॉक्टर साहब के जाने से वकालत की जामिया बंद हो गई। और जहाँ तक मेरा ज़ाती तल्लक है, और मुझे डॉक्टर साहब के जाने से ज़ाती तौर पे मैं बहुत ज़्यादा रंजिदा हूँ और मुझे ज़ाती तौर पे बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचा है। मेरे डॉक्टर साहब जो है एक नहायत शफीक उस्ताद थे और बाप की तरह थे, और मुझे हमेशा उन्होंने बेटों की तरह समझा। और हमेशा अक्सर मुझे हाई कोर्ट में वकला साहिबान पूछते थे कि डॉक्टर साहब ये भी आपका बेटा है, आप इसे इस तरह रखते हैं, तो अक्सर यही कहते थे कि बिल्कुल ये मुझे बिल्कुल। गुलाम अब्बास साहब, मैं अभी जैसे हम जिक्र कर रहे थे नीचे कि जब मैंने कोर्ट रिपोर्टिंग भी शुरू नहीं की थी, मैं बच्चा था और ना ये मुझे पता था कि अदालत क्या है, ना मुझे ये पता है वकील क्या है। उस वक़्त भी डॉक्टर बासित साहब का नाम मेरी ज़ुबान पर था, मुझे पता था कि ये कोई बड़ी अहम शख्सियत है। अच्छा, इस हवाले से मैंने जैसे बताया कि मैं हाई कोर्ट बार गया, मैं हाई कोर्ट में विज़िट किया, हर वकील रंजीदा था। एहसन भून साहब, मोहम्मद एहसन भून साहब जो कि मेंबर हैं पाकिस्तान बार काउंसिल के, उन्होंने किन जज्बात का इजहार किया, पहले वो भी देखते हैं, फिर गुफ्तगू जारी रखेंगे। डॉक्टर बासित साहब को प्रोफेशन में आने से पहले हम उस वक्त से जानते हैं जब वो लॉ कॉलेज में, हमें पंजाब यूनिवर्सिटी लॉ कॉलेज में पढ़ाया करते थे। तो डॉक्टर साहब का एक अपना नुक्ता नज़र और अपना एक तर्ज़ तकल्लम था। आपने देखा कि वो इनिशियल स्टेज पे तो हमने देखा उनको कि वो इंग्लिश में भी बड़ा अच्छा आर्गूमेंट और बड़ी फ्लुएंसी के साथ करते थे, लेकिन विद द पैसेज ऑफ टाइम उन्होंने उर्दू पे जो अपना एक इंतहाई तख्लीकी काम किया और वो अपनी जो सारे के सारे आर्गूमेंट्स थे वो उर्दू में तैयार करते थे, और उर्दू में तैयार करने के बाद कोर्ट में वो बड़ी बलागत और फसाहत के साथ अपने आर्गूमेंट और अपने केस को उर्दू में। दूसरा ये कि बहसीयत वकील हमने डॉक्टर साहब को देखा कि उन्होंने सारी ज़िंदगी हमेशा अपने केस को बड़े अच्छे से तरीके से प्रेपरेशन की, और प्रेपरेशन के अलावा उन्होंने जो आगे बच्चों को पढ़ाने के हवाले से हैं, लॉयर के लिए जो बिगनर्स के लिए एथिक्स और मॉरल्स हैं, उनके हवाले से वो हमेशा गुफ्तगू करते थे। लेकिन डॉक्टर साहब का कभी कभी अदालत में हमने एग्रेशन भी बड़ा देखा है। वो बात जब कोर्ट में होते हुए जब आर्गू करते थे तो वो सम टाइम अग्रेसिव भी हो जाते थे, जब वो समझते थे कि मेरी बात नहीं मानी जा रही, और शायद इस वजह से वो कभी कभी मैंने उनको कोर्ट में एहतजाज भी उनका एक ख़ास विद इन लिमिट्स देखे रहते हुए देखा। तो डॉक्टर साहब से हमारा जो आप देखें
85-86 سے لے کے جب ہم زمانہ طالب علمی سے جب ہم نے تو آج 2000 ہو گیا، تقریباً یہ 35 سال کا عرصہ محیط ہے کہ جس میں ہم نے ڈاکٹر صاحب کو ہمیشہ بڑا ایکٹیولی دیکھا. بلکہ ان کی وفات سے کوئی 20 دن پہلے ڈاکٹر صاحب مجھے بالکل یہ سامنے ہماری جو آرچ ہے، جو مین انٹرنس ہے کورٹس کے حوالے سے، وہاں ملے، سامنے کھڑے کافی دیر باتیں کرتے رہے. طبیعت کے حوالے سے میں نے پوچھا تو وہ مجھے کہنے لگے کہ الشفا میں میں نے کروا رہا ہوں، تو وہاں سے جا کے کیا ہے. تو آپ نے دیکھا یہ یکدم جو کرونا کی جو ویو آئی ہے اس میں بڑے بڑے ہمارے قانون دان AK ڈوگر صاحب ہیں، ڈاکٹر باسط صاحب ہیں، زاہد بخاری صاحب ہیں، میاں اسرار الحق صاحب ہیں، چودھری عبدالرب صاحب ہیں، مطلب ہے یہ سارے سینئر، اور یکدم یہ کرونا کی ویو کا شکار ہو گئے، جو ہمارے لیے پروفیشن میں بھی میں سمجھتا ہوں کہ ایک ناقابل تلافی نقصان ہے. میاں اسرار صاحب تو آپ نے دیکھا کہ ہمارے پالیٹکس میں بھی ہمارے بڑا اچھا لمبا عرصہ ان کے ساتھ گزارا. میں نے تو بطور پاکستان بار کونسل بھی، بطور وائس چیئرمین پنجاب بار کونسل، وہ پریزیڈنٹ تھے 2001 میں، یہ سارا ایک لمبا عرصہ. تو ڈاکٹر باسط صاحب کا جو پروفیشنلی ایک قد تھا وہ بہت بڑا تھا. وہ چونکہ آپ دیکھیں کہ ضیاء الحق کے زمانے میں ڈاکٹر صاحب کا جو انفلوئنس تھا وکالت کے حوالے سے وہ بہت زیادہ تھا. اس وقت ان کے وہ عزیز تھے بریگیڈیئر قیوم، جو کسی وقت بڑا ان کی ریلیونس تھی ڈیفرنٹ. تو اسی طرح بعد میں بھی جو ان کا ایک اپنا آرگومنٹ کا طریقہ کار تھا، ان کی پروفیشنل کمپیٹنس تھی. اس وجہ سے سم ٹائم ہمارے ججز حضرات بھی ان سے بات کرتے ہوئے سیکھتے بھی تھے اور ہچکچاتے بھی تھے جب وہ کوئی چیز ان کی بات کو ریبٹ کرنا ججز کے لیے بھی بہت زیادہ میں سمجھتا ہوں کہ ڈیفیکلٹ ہوتا تھا. لیکن انفارچونیٹ ہے، یہ ہمارا بطور مسلمان عقیدہ ہے کہ ہر جو ذی روح ہے اس نے جانا ہی جانا ہے. تو اسی طرح ہمارے لیے ڈاکٹر باسط صاحب کا نقصان جو ہے ایک پروفیشن کے لیے کے حوالے سے، ایک سینئر کے حوالے سے، ایک بڑے ہونے کے حوالے سے، ایک بڑے بھائی ہونے کے حوالے سے، ایک استاد ہونے کے حوالے سے میں سمجھتا ہوں کہ بہت ہمارے لیے ناقابل تلافی بات. جی ہم سے جو ہے وہ اسپیشلی ہم نے حامد خان صاحب سے ریکویسٹ کی، انہوں نے بھی ایک میسیج بھیجا، وہ بھی آپ کو جو ہے وہ دیکھیں. اس کے علاوہ علی احمد کرد صاحب جو کہ سینئر وکیل رہنما ہے، ان کا میسیج بھی ہے. ڈاکٹر باسط سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ، ان کی وفات کی خبر یقیناً سارے پاکستان سے تعلق رکھنے والے قانون دان اور ان کے بہت بڑے حلقہ احباب کے ہر فرد کے لیے ایک افسوسناک خبر ہے. ان کا نام گرامی میں سمجھتا ہوں کہ جوڈیشل ہسٹری کے حوالے سے ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. جتنے بھی پاکستان میں کم و بیش مشہور کیسز تھے ان میں انہوں نے عدالت کی جس طریقے سے عدالت کی رہنمائی کی اور عدالت کو اسسٹ کیا، میں کہتا ہوں وہ ایک یادگار فیصلوں کی صورت میں موجود ہے. ان کی آواز میں قدرت نے ایک بہت ہی خوبصورت ترنم دی ہوئی تھی. ان سے جو بھی شخص ملتا تھا، میں جب بھی ان سے ملا ہوں، میں یقین سے کہتا ہوں ان سے ملنے والا شخص کبھی بھی ان کی خوبصورت آواز اور ان کی شفقت کو نہیں بھول سکتا تھا. یقیناً ان کی وفات قانون کے شعبے سے تعلق رکھنے والے ہم سب کے لیے اور پاکستان کی عدالتوں کے لیے ایک بہت بڑا نقصان ہے، اور جو میں یقین سمجھتا ہوں کہ ہم سب کو اس نقصان کو کسی نہ کسی لحاظ سے، جو کہ پورا تو نہیں کیا جا سکتا، مگر کوشش کرنی چاہیے. میرا ڈاکٹر عبدالباسط صاحب سے تقریباً 50 سال سے ایک تعلق چلا آ رہا ہے. ہم دونوں تقریباً ایک کولیگز کے طور پر 50 سال سے وکالت کے پیشے سے منسلک رہے ہیں. میں نے ڈاکٹر عبدالباسط صاحب کو نہ صرف ایک بہت قابل وکیل بلکہ ایک دانشور پایا، جو اپنی وسیع نالج رکھتے ہوئے ہمیشہ دوسروں کو بھی رہنمائی کرتے تھے، اور کوشش یہ تھی کہ قانون اور نئے قانون کے اصولوں کے مطابق عدالتوں سے فیصلے لیے جائیں. ایک جو ان کی بہت بڑی کاوش اور بہت بڑی کنٹریبیوشن ہے وہ یہ ہے کہ وہ ان چند وکلاء میں سے ہیں جنہوں نے اردو زبان کو متعارف کرایا اعلیٰ عدالتوں کی کارروائی میں. اس سے پہلے
اعلیٰ عدالتوں میں یعنی ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ میں صرف انگریزی میں بحث ہوا کرتی تھی، لیکن یہ ان چند حضرات میں سے ہیں، چند وکلاء میں سے ہیں جنہوں نے اپنی قومی زبان کو انٹروڈیوس کرایا اور بحث اردو زبان میں کی۔ اس کے نتیجے میں اب اعلیٰ عدالتوں میں اردو اور انگریزی دونوں زبانوں میں بحث ہوتی ہے، اور اگر یہ کہا جائے کہ اردو میں بحث کو متعارف کرانے کے چند بانیوں میں سے ایک ڈاکٹر الباسط صاحب ہیں۔ یہ انہوں نے ایک قومی خدمت اور ایک قوم کے لیے ایک اہم کنٹریبیوشن دی ہے۔ اللہ ان کو غریق رحمت کرے اور ان کے درجات بلند کرے۔ یہاں بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد گفتگو کا سلسلہ جاری رکھیں گے۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ نے غلام عباس صاحب سنا، بڑے میں کیونکہ وہاں پر موجود تھا جس وقت بھون صاحب یہ جذبات باقاعدہ وہ رنجیدہ تھے۔ ملک محمد احمد قیوم صاحب جو کہ ممبر ہیں پنجاب بار کونسل کے، ان کے بھی جذبات جو ہیں ڈاکٹر صاحب کے حوالے سے وہ بھی ذرا سن لیں۔ ڈاکٹر باسط صاحب اپنی زندگی کے اندر ہی ہمارے بار کی کمیونٹی کے ایک لیونگ لیجنڈ تھے۔ ان کے فوت ہونے سے ایک سانحے سے کم نہیں ہے ہمارے پروفیشن کے لیے۔ ڈاکٹر صاحب کو میں استاد کے درجے میں اپنے اس کے اندر پروفیشن کے اندر رکھوں گا، کیونکہ ان کو دیکھ کر بے شمار وکلاء نے بے شمار طریقے سے سیکھا۔ ڈاکٹر صاحب کا بولنے کا، کنونس کرنے کا انداز تو اپنا یونیک تھا، لیکن ان سے ایک چیز جو ہم نے خاص طور پہ دیکھی، مکمل طور پر نڈر تھے۔ اگر بینچ ان کے ساتھ نہیں چل رہا تو اس بینچ کو کیسے ہینڈل کرنا ہے، کیسے کنونس کرنا ہے، رسپیکٹ کے دائرے کے اندر رہتے ہوئے وہ ڈاکٹر باسط صاحب سے بہتر کوئی نہیں کرتا تھا، اور ان پاپولر کیسز بھی ٹیک اپ کرتے تھے، اور ہر بندے کا حق ہے کرنے کے لیے۔ دوسرے دوست تو اپنا شاید اپنے پرسنل فائدہ نقصان وغیرہ دیکھ کے پراپر ریپرزنٹیشن شاید نہ دیتے ہوں۔ ڈاکٹر باسط صاحب کے بارے میں یہ چیز میں نے نوٹ کی اور ان سے دیکھا اور ان سے انسپائر بھی ہوا۔ ہمیشہ انہوں نے اسٹوڈ فار واٹ ایور ہی تھاٹ واز رائٹ فار ہز کلائنٹ، ہمیشہ انہوں نے اسٹینڈ لیا۔ نہ صرف یہ ڈاکٹر صاحب کی خوبصورتی تھی، انہوں نے بے شمار بار کے اندر کنٹریبیوشن بھی کی، ایک رسالہ بھی نکالا کرتے تھے، قانون کے بارے میں گہرا سوچا کرتے تھے، اور سب سے بڑی قانون اور وکیلوں کے لیے درد رکھتے تھے۔ ان کے بیٹے سے ان کے فوت ہونے کے اوپر جنازے پہ جب میری ملاقات ہوئی تو بیٹا بھی مجھے یہی بتا رہا تھا کہ ان کی آخری گفتگو اپنے والد صاحب کے ساتھ بار کے اندر جو پریزنٹ انفارچونیٹ معاملات چل رہے ہیں اس کے بارے میں ان کے والد صاحب دکھی تھے۔ تو وہ بندے کی عظمت یہ تھی کہ اپنے ڈیتھ بیڈ کے اوپر بھی اپنے کمیونٹی اور کمیونٹی کے حالات کے بارے میں سوچ رہے تھے اور بات کر رہے تھے۔ یہی ان کی عظمت تھی، اور ان کے فوت ہونے سے ایک لیڈنگ لائٹ جو ہمارے پروفیشن کی ہے وہ انفارچونیٹلی ہم نے لوز کر دی۔ جی غلام عباس صاحب، سنا آپ نے اس وقت محمد احمد قیوم صاحب کا بھی اور جو محمد احسن بھون صاحب کا بھی، یہ وہ لوگ ہیں جو کریم ہیں اور یہ کیسے جذبات کا اظہار کر رہے ہیں ڈاکٹر صاحب کے لیے۔ بالکل شراب بھائی، مجھے پتہ نہیں کہاں سے فون آ رہے ہیں۔ کوئی ڈاکٹر صاحب چونکہ وکالت سے جب انہوں نے شروع کی، اس کے ساتھ ساتھ وہ پنجاب یونیورسٹی کا جو لا کالج تھا وہاں پڑھاتے بھی تھے، تو ہمارے پورے پاکستان میں ہر جگہ پہ ڈاکٹر صاحب کے شاگرد موجود ہیں، اور جوڈیشری میں ہیں، بار میں ہیں، بینچ میں، ہر جگہ ڈاکٹر صاحب کے شاگرد موجود ہیں۔ تو میں اگر اسلام آباد ڈاکٹر صاحب کے ساتھ گیا ہوں سپریم کورٹ میں، تو وہاں مجھے ہر بندہ دوسرا تیسرا جو ہے وہ ہمیں مل رہا ہے کہ جی ڈاکٹر صاحب ہم آپ کے شاگرد ہیں۔ تو ڈاکٹر صاحب نے صرف قانون کے حوالے سے یا اس میں ان کی خدمات نہیں ہیں، انہوں نے پبلک لیٹیگیشن بہت زیادہ کی ہے، انسانی حقوق کے پر بہت زیادہ لیٹیگیشن کی ہے۔ بالکل غلام عباس صاحب، ابھی اور بھی ہماری، میں آپ کو بتاؤں، جب وہاں پر اگر ہم آج اس پروگرام میں اگر ہم باہر میں کرتے ہیں تو یقین کریں گے کہ اتنا کانٹینٹ تھا، اتنے لوگ بولنا چاہ رہے تھے۔ میں تو مطلب ظاہر ہے ہمارے پاس ایک لمیٹڈ ٹائم ہوتا ہے تو کوشش کرتے ہیں کہ اسی ٹائم کے اندر رہیں، ادروائز تو شاید ہم پورا دن بھی اس پہ پروگرام کرتے رہیں تو وکلاء کے جو جذبات ہیں وہ شاید ہم پھر بھی نہ پہنچا سکیں۔ محمد اظہر صدیق صاحب ایڈوکیٹ سپریم کورٹ ہیں، انہوں نے بھی جو جذبات کا اظہار بھی دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ عبدالباسط ایڈوکیٹ، سینئر ایڈوکیٹ سپریم کورٹ آف پاکستان کی ناگہانی موت پر دل سوگوار ہے، وکلا برادری بہت دکھ میں ہے کہ ایک بار کے کانٹیکس میں جو ایک ووکل وائس
जो इश्यूज़ को उठाती थी। उत्साज़ा अपनी जगह पर पढ़ाने में, यूनिवर्सिटी और कॉलेजेस में वो पढ़ाते रहे, लेकिन साथ साथ हमारे वकला में एक मंजे हुए वकील के तौर पर माने जाते थे। बड़ी कंट्रीब्यूशंस हैं बार के हवाले से उनकी, वकालत में नाम पैदा किया उन्होंने। वकालत दिल जमी के साथ, मेहनत के साथ और ईमानदारी के साथ, मेरा जो कि उनसे ज़ाती ताल्लुक़ भी था, दोस्ती की हद तक भी और बड़े होने की हद तक भी, कई मामलात में मुशावरत भी करते थे और हम कई इश्यूज़ के ऊपर बड़ी, चूँकि प्रो बोनो पब्लिक हो या पब्लिक इंटरेस्ट में तवज्जो थी उनकी ह्यूमन राइट्स के कॉन्टेक्स्ट में। लेकिन जब एक इंसान एक स्टेज पे आ जाता है कि जब बड़ा मुश्किल काम होता है मुफ्त केसेस करने का, लेकिन फिर भी उन्होंने पूरी कोशिश की कि अपना हिस्सा इस नेक प्रोफेशन में वो डालते रहे और उसके लिए उन्होंने जितनी काविश की गई उनको कदर की निगाह से देखा जाता है और देखा जाएगा। उम्मीद है, मैं अफसोस का इजहार भी करता हूँ डॉक्टर अपना अब्दुल बासित साहब सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बच्चों के साथ, के ख़ानदान के साथ, कि रब पाक मग़फ़रत करे, उनकी जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फरमाए, आमीन। अच्छा, मोहम्मद अज़हर सिद्दीक़ साहब के ग़ुलाम अब्बास साहब, आपने जज्बात सुने। अच्छा, मैं अब आपको यहाँ पर एक चीज़ ये भी बताऊँगा कि जैसे मैं कहा कि डॉक्टर साहब के साथ मेरा अपना बड़ा प्यार और मोहब्बत वाला एक ताल्लुक़ था। डॉक्टर साहब हमें बुला के जब नए नए हम गए थे तो पटिशन कोई नहीं पढ़नी आ रही या नहीं पता कि इसके अंदर ऑपरेटिव पार्ट कौन सा है, हमने इसमें से ख़बर कहाँ से बनानी है, तो बिलीव मी डॉक्टर साहब हमारी चेहरों से भांप लिया करते थे कि इनको कुछ समझ नहीं आ रही, तो वो फिर हमें साइड पे ले जाना है। वो हाई कोर्ट का जो बोर्ड का दरख्त है उसके नीचे मैं, आबाद साहब, सईद चौधरी साहब, हमारे बड़े जो सीनियर दोस्त हैं, हमें वो बताया करते थे कि भाई ये आपने इसको ऐसे ऐसे करना है। आबादुल हक साहब जो कि सीनियर जर्नलिस्ट हैं, सीनियर कोर्ट रिपोर्टर हैं, उनके जज्बात भी मैंने उनसे जो है उनसे डिस्कस की, तो वो भी आपको सुनाते हैं। डॉक्टर बासित एक मारूफ कानूनदान थे और उन्होंने तमाम ज़िंदगी अदालतों में बुनियादी हकूक़ और शख्सी आज़ादी के जो मुकदमात हैं उनको लड़ा और साबित किया कि ये आज़ादी कितनी ज़रूरी है, ये बुनियादी हकूक़ जो आइन में फ़राहम किए गए हैं ये किसी शहरी के लिए कितने अहम हैं। उनके जो नकात थे उन्हें ना सिर्फ अदालतों ने सराहा बल्कि जो वकला थे वो भी उसकी तारीफ़ करते थे। डॉक्टर बासित ने हमेशा जो है अदालत के अंदर ऐसे नकात उठाए जिससे आम आदमी को जो बुनियादी हकूक़ आइन में जिनकी ज़मानत दी गई है उनका तहफ़्फ़ुज़ हो सके, और इसके लिए वो बड़ी ही रिसर्च करते थे और उसके बाद वो अदालत में अपना नुक्ता पेश करते थे। तो अदालत ना तो सिर्फ उनके नुक्ते से कायल होती थी बल्कि उसकी तहसीन भी करती थी। इसके साथ साथ जो है डॉक्टर बासित का एक मुनफरद अंदाज था जो उनका दलाइल देने का अंदाज था। डॉक्टर बासित ने जब भी दलाइल दिए उन्होंने उर्दू में दलाइल दिए, उन्होंने कौमी ज़ुबान को जो है वो तरजीह दी और उर्दू ज़ुबान में ही अपने मौक़िफ़ को अदालत तक पहुँचाया। इस तरह जो पाकिस्तान की आला अदलिया है वहाँ पर उर्दू इस ज़ुबान का इस्तेमाल जो है उसको बढ़ावा दिया, उसको फ़रोग़ दिया, ये भी उनका एक कारनामा था। डॉक्टर बासित जब दलाइल देते थे तो वहाँ जो अदालत में वकला होते थे, इसके अलावा जजेस होते थे, वो ना सिर्फ उनके नकात को जो कानूनी नुक्ता वो उठाते थे उसको वो पूरे ध्यान से सुनते थे, बल्कि जो उर्दू ज़ुबान इस्तेमाल की जाती थी उसे भी बड़ा उस पर भी खुशी का इज़हार करते थे, क्योंकि इससे जो आम लोग थे, जो आम वकला थे जो अदालत में मौजूद होते थे, उन्हें अपनी ज़ुबान पर फ़ख्र महसूस होता था। उन्होंने उस वक़ार को, ज़ुबान के उस वक़ार को बरकरार रखा जो हर शहरी की एक ज़िम्मेदारी है। इस तरह उन्होंने एक बेहतरीन अंदाज में जो है ना सिर्फ दलाइल दिए, ना सिर्फ अपना नुक्ता पेश किया, अपना मौक़िफ़ पेश किया, बल्कि अपनी ज़ुबान के वक़ार को बरकरार रखा और उसके फ़रोग़ के लिए काम किया। वो एक शुस्ता और बड़ी शाइस्तगी से अल्फाज में दलाइल देते थे, जिससे लोगों को यह एहसास हुआ कि अंग्रेज़ी ज़ुबान के अलावा भी जो है वो उर्दू में बेहतरीन दलाइल दिए जा सकते हैं और उर्दू में इतने अल्फाज का ज़ख़ीरा है कि अगर उसे अदालत में बोला जाए तो कहीं किसी किस्म की कोई रुकावट नहीं होगी और बेहतर अंदाज में अपना जो मौक़िफ़ है वो अदालत तक पहुँचाया जा सकता है। इसके अलावा हकूक़ के लिए जो है, इंसानी हकूक़ के लिए डॉक्टर बासित ने जो है वो एक इदारा भी कायम किया हुआ था
اور جس سے وہ جو آگاہی تھی بنیادی حقوق کے حوالے سے وہ بھی لوگوں تک پہنچا. جی غلام عباس صاحب, جی اب آپ نے جو جذبات سنے ہیں ہر کمیونٹی کے, میں کہتا ہوں آپ ابھی تو میں کوشش میری یہ تھی کہ اگر تھوڑا سا زیادہ ٹائم ہوتا تو جو عدالتی عملہ ہے میں ان سے بھی بات کرتا, لیکن ان کی بھی اپنی لمیٹیشنز ہوتی ہیں, وہ ٹی وی میں آ کے بات نہیں کر سکتے. لیکن بہرحال انہوں نے مجھے یہ ہمیں کہا کہ بھائی آپ ہمارے جذبات عدالتی عملہ, چاہے وہ گیٹ سے سٹارٹ ہو کے سیکیورٹی والے ہیں یا جو کورٹس کے باہر کھڑے ہوتے ہیں نائب قاصد ہیں, ان تک کے جذبات ڈاکٹر صاحب کے لیے بہت زیادہ تھے. جی بالکل جی, ڈاکٹر صاحب نے ہمیشہ صرف لیٹیگیشن نہیں کی. ڈاکٹر صاحب نے سوسائٹی کے ہر فرد کے لیے جو کچھ ڈاکٹر صاحب کر سکتے تھے انہوں نے کیا, اور اس کے علاوہ ان کی بہت ساری خدمات ہیں قانون کی بالادستی کے لیے, جمہوریت کے لیے, اور سول سوسائٹی کے لیے, اور میڈیا کی آزادی کے لیے اسپیشلی طور پہ انہوں نے بہت زیادہ کام کیا ہے. تو ڈاکٹر صاحب میں سمجھتا ہوں ایک فرشتہ نما انسان تھے, اور ان کا جو دست شفقت تھا میرے پہ نہیں تھا, صرف پوری وکلا کمیونٹی پہ تھا. اور کبھی کوئی بھی وکیل کہیں بھی کسی کو رستے میں بھی کسی نے کوئی پوچھا ہے جی ڈاکٹر صاحب ہمیں اس پراپوزیشن کی سمجھ نہیں آ رہی, تو وہاں پہ ہی کھڑے ہو کے ان کو سارا بریف کرنا اور انہیں بتانا, بڑے پیار سے بچوں کی طرح سمجھاتے تھے کہ اس کا یہ وے ہے, اس طرح آپ کیس کو تیار کر لیں. تو میں سمجھتا ہوں ایسے بہت کم لوگ ہوتے ہیں جس طرح ڈاکٹر صاحب تھے, اور اللہ تعالیٰ میری دعا ہے کہ اب اللہ تعالیٰ ان کو جو ہے جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام دے, اور ہمیں سارے لواحقین کو صبر دے, اور اسپیشلی ان کے گھر والوں کو صبر دے. اور میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ مجھے ان کے گھر والوں کے بعد سب سے جو زیادہ نقصان ہے وہ میرا ہوا ہے, اور بڑی یادیں ہیں جو میں آج بھی میں اسپیشل موٹر ویز پہ آ رہا تھا تو میں وہی باتیں یاد کر رہا تھا. ڈاکٹر صاحب کے ساتھ میں جب اسلام آباد سے لاہور آتا تھا, اسپیشلی لاہور سے اسلام آباد, تو سارے رستے گپے ہیں, اور مطلب اس طرح وقت کا پتہ ہی نہیں لگتا تھا کہ اسلام آباد پہنچ گئے ہیں 5-6 سال. بالکل ٹھیک ہے, بہت شکریہ غلام عباس صاحب آپ کا خصوصی طور پر, کیونکہ آپ ہماری دعوت پر خصوصی طور پر اسٹوڈیو میں آئے, اور امجد پرویز صاحب کا بھی بہت بہت شکریہ کیونکہ انہوں نے اپنے مصروفیت میں سے ٹائم نکالا. اسی طریقے سے محمد احسن بون صاحب اور محمد احمد قیوم صاحب, اظہر صدیق صاحب, عباد صاحب, تمام دوستوں کا بہت شکریہ, انہوں نے اپنے جذبات جو پہنچائے. اور جن دوستوں کے جذبات ہم وقت کی کمی کی وجہ سے نہیں پہنچا سکے, آن ایئر نہیں کر سکے, ان سے میں معذرت چاہتا ہوں, لیکن دعاؤں میں ڈاکٹر صاحب کو یاد رکھیں. ہم بھی ڈاکٹر صاحب کو دعاؤں میں یاد رکھیں گے. آئندہ جمعے کسی نئے ٹاپکس کے ساتھ ایک دفعہ پھر حاضر ہوں گے. شاداب ریاض کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.